दहेज ना देने की वजह से कई सारे हमारे बच्चे मारे गए, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी जात धर्म के हो। जहेज एक, जहेज एक, जहेज एक, जहेज एक, जहेज एक। जो परेशान है वो है दहेज को लेकर परेशान है, शादियों के अखराजात को लेकर परेशान है। उसके बाद लड़के वाले कहें कि हमें फला ये होना चाहिए। सोशल मीडिया का ये जमाना है, वीडियो बनाओ ऐसे लोगों का, सोशल मीडिया पे डाल दो, वायरल कर दो, ऐसे लोगों को बीच चौराहे पे ला के बदनाम करो। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद साथियों, मैं सिराज शाफी। आज मुस्लिम चौक पे हम लोग एक बेदारी के लिए एक प्रोग्राम रखे थे जिसका एजेंडा बहुत क्लियर है, दहेज को हराम और निकाह को आसान किया जाए। आए दिन मुसलसल हम देख रहे हैं कि कई सारे लड़कियां गलत कामों में, गलत चीज़ों में, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में, पब्लिक प्लेसेस में, होटलों में जा रही हैं और साथ ही साथ कई सारे लड़कियां हैं जो लोगों के साथ भाग रहे हैं। कोई ऐसे लव ट्रैप, भगवा लव ट्रैप बना रहे हैं, उसमें भी हमारे मुस्लिम के लड़कियां भी उसमें भी फंस रहे हैं। ये जब चीज़ों को हम एक कड़ी से जोड़े तो ये मालूम हो रहा है कि गरीब तबके के लोग जो परेशान हैं वो है दहेज को लेकर परेशान है, शादियों के अखराजात को लेकर परेशान है। आज बेदारी करने का मकसद यही था कि हम ये लोगों को बताना चाह रहे हैं कि गरीब मुस्तहिक लोगों से दहेज लेना छोड़ दो, ये इस्लाम में भी हराम है और हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, हिंदुस्तान के कानून में भी ये चीज़ इलीगल किया गया है। उतने पे भी आज हम लोग हैं, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, हर कास्ट के लोग इस दहेज को कल्चर बनाए। सो हम लोग ये कल्चर बन गया है, अगर तुम दिए तो तुम नेक, अगर तुम नहीं दिए तो वो तुम्हारी बच्ची पे जुल्म होगा। ऐसे दिन हम देखे हैं कई सारे बच्चियों को मारा गया, कई सारे बच्चियां दहेज के मामले में फांसी डाल के सुसाइड कर लिए। तो हम ये चीज़ नहीं होना, क्योंकि किसी की बच्ची रहने, बच्ची हमारी भी बेटी है, आने वाले वक्त में हमारे भी बच्चे बड़े होंगे। ये हम नहीं चाहते कि हमारे या इनके बच्चों के साथ ये हादसा हो। किसी एक गरीब की बच्ची जब भाग के गई तो हम जाकर उनके माँ बाप को पूछे तो माँ, बेवा माँ है, वो माँ बोली कि मेरे पास पैसे ही नहीं है, ना मैं दहेज दे सकता हूँ, ना मैं मेरी बच्ची की शादी कर सकता हूँ। तो मैं मेरी बच्ची को बोली कि तेरे को जो रास्ता अपनाना है अपना, क्योंकि मेरी हैसियत नहीं है करने की। बच्ची नादानी में गलत कदम उठा के गैर मजहबी लड़के के साथ भाग के चली गई। ये गलत हो रहा है कहीं ना कहीं। अगर ये लोग जिम्मेदार है तो जिम्मेदार हम लोग भी है, जिम्मेदार हम है, क्योंकि हम लोग मालूमात रखकर हम लोग रोडों पर उतर कर लोगों में बेदारी न लाए। जिम्मेदार वो कारोबारी तिजारतदार लोग हैं जो कई बड़ा कारोबार है, बहुत पैसा है, मगर ये लोग गरीबों की मुस्तहिक की मदद नहीं करते, अपना पेट भर रहे हैं, अपनी झोली भर रहे हैं, अपने घर के शादियों को लाविश तरीके से कर रहे हैं। देखिए आखिरत में जब वक्त आएगा तो यकीनन, दुनिया छोड़ो, आखिरत में तो हम सबको इस चीज़ की पूछे कि जब गरीब मुस्तहिक थे तो हम उनकी मदद क्यों नहीं करें। बच्चे जब भाग के जाए तो उसकी जिम्मेदारी भी हम लोगों पे आती। बात कोई गरीब बच्चे की भी नहीं, मॉडर्न सोसाइटी, मॉडर्न फैमिली के बच्चे भी गलत कदम उठा रहे हैं चीज़ों पे। इसलिए चाहिए कि माँ बाप नज़र रखे वो लोगों के ऊपर, वो घर के बहन भाइयों को भी, मर्दों को नज़र रखना बहुत ज़रूरी है इसके ऊपर। मैं तमाम लोगों से ये गुजारिश करता हूँ कि दहेज को रोका जाए, निकाह को आसान किया जाए। दहेज अगर रुकेगा तो निकाह आसान होगा और हमारे बच्चों की ज़िंदगी बचेंगी। बच्चे जो गलत कदम उठा रहे हैं उससे हमारे बच्चियाँ बचेंगे। कर्नाटक वक्फ बोर्ड की भी यहाँ पे कहीं ना कहीं जिम्मेदारी आती है, क्योंकि एक ऐसा मुस्लिम ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पर मुस्लिम ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन को मुस्लिम गरीब कम्युनिटी को सपोर्ट करना रहता। बशर्ते सपोर्ट ना करते हुए ये लोग का काम जो अब तक हम देखे हुए हैं, ज़मीन जो कब्जा हुई वो केस लड़ना, ज़मीन को अपने कब्जे में लेना, फिर वही ज़मीन को किसी कमर्शियल एक बड़े बिजनेसमैन को लीज पे दे देना, वो पैसा लेना, जनरेट करना। आप मेरे को बताओ वक्फ बोर्ड क्या हेल्प करे आप मुस्लिम कम्युनिटी के लिए, कंट्रीब्यूशन क्या है आपका कंट्रीब्यूशन क्या? आप वक्फ बोर्ड में रिक्रूटमेंट शुरू करें, रिक्रूटमेंट प्रोसेस शुरू करें। क्या आप वक्फ बोर्ड से हॉस्पिटल बनाए, स्कूल्स बनाए गरीब बच्चों के लिए, क्या अपार्टमेंट बनाए, घर बनाए? आपकी इतने ज़मीन है वक्फ बोर्ड के कि वो कमर्शियल जगह पे गरीब मुस्तहिक जो बिजनेसमैन है उनके लिए दुकान बना के दिए, कॉम्प्लेक्स बना के दिए। अगर आप गरीब मुस्तहिक के लिए कॉम्प्लेक्स बना के देते तो वहाँ बंडियाँ लगा के मुस्लिम कम्युनिटी के लोग नहीं ठहरते थे वहाँ पर। जितने भी आज बंडियाँ वाले देखेंगे आपको पूरे मेजोरिटी आर मुस्लिम। ये है आपका कंट्रीब्यूशन मुस्लिम कम्युनिटी के लिए। तो हम गुजारिश नहीं, एक्चुअली डिमांड कर रहे हैं हम वक्फ बोर्ड से। आपके पास रेवेन्यू जनरेशन है, आप वही रेवेन्यू जनरेशन से हर साल मुस्लिम मास मैरिजेस लड़कियों का आप करना चाहिए आपको किसी भी हाल में। अगर आप लोग 50 हर डिस्ट्रिक्ट में अगर 25 से 50 लड़कियों की फ्री मैरिज करेंगे तो ये बहुत बड़ी मदद मिलेंगी गरीब माँ बाप के लिए।
اور آپ کے بہت سارے جگہات ہیں، وہ جگہات پہ جو بڑے بڑے بزنس مین کو آپ جو کمرشل بلڈنگ ہے وہ بنانے کے لیے جو دے رہے ہیں، ایک کم سے کم یہ فنکشن ہال تو بنائیے غریب مستحق لوگوں کے لیے. اگر آپ گلبرگہ ڈسٹرکٹ میں 10 فنکشن ہال آپ کی جگہ پہ بنائیں گے تو یہ کئی بہت بڑی مدد ہوں گی غریب ماں باپ کے لیے جو اپنے بچوں کے لیے پیسے جمع کرتے ہیں شادیوں کے لیے. تو ہم یہ وقف بورڈ سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ قاضی کرناٹک ایسوسیشن قاضی والوں سے بھی ہم لوگ ریکویسٹ کر رہی ہے کہ اگر آپ لوگ پورے متحد ہو کر اگر یہ فیصلہ کریں گے کہ جو گھر والے جو بچے کے گھر والے اگر دہیج پوچھتے ہیں وہ بچے کا ہم نکاح نہیں کریں گے تو خدا قسم کوئی دہیج لینا یہ نہیں کرے گا، ہر کوئی دہیج چھوڑیں گا. تو یہاں پر بہت اہم رول آتا ہے قاضیانات کا. میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں اس پہ غور و فکر کریے، کیونکہ آپ لوگ کی نظر اندازی کی وجہ سے آج کئی بچہ پریشان ہیں، کئی بچے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، کئی بچے جو انلیگل سیکشول ایکٹیویٹیز میں چلے گئے، کئی بچے ہمارے پروسٹیٹیوشن میں چلے جا رہے، کئی بچے ہمارے گھر سے بھاگ جا رہے، ہر کسی کے ساتھ غیر قوم کے ساتھ بھاگ جا رہے بچیاں. اس لیے قاضیانات کو یہ بار اٹھنا بہت ضروری ہے، اور ہمارے یہ لوگوں کے حق میں ایک فیصلہ لینا بہت ضروری ہے. آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، ساتھ ہی ساتھ کمشنر آف پولیس سے بھی میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، پبلک پلیسز از میڈ فار پبلک کے لیے یہ پبلک پلیسز بنے ہوئے ہیں، بزرگوں کے لیے، چھوٹے بچوں کے لیے. ایسے پبلک پلیسز پہ مائنر اور میجر کپلز جا کر وہاں پر اشلیل حرکتیں کر رہے ہیں، گندگی پھیلا رہے ہیں، اور شرم آتی ہے. اس لیے ہمارے گھر کے فیملی ممبرز آج پبلک پلیس پہ موجود نہیں رہتے، ہمارے بڑے پبلک پلیس پہ نہیں جا رہے، بچوں کو نہیں لے جا سکتے کیونکہ وہ اشلیل حرکتیں دیکھیں گے تو یہی بچے آنے والے وقت کے مستقبل ہے، ان کے ذہنیت خراب ہو جائیں گے. تو اس لیے کمشنر آف پولیس سے ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں، جتنے بھی پبلک پلیسز ہیں ہم لوگ یہاں پہ میمورینڈم میں لکھے دیے سو آپ کو، وہ پبلک پلیسز پہ ڈیلی روٹین روڈنگ ہونا چاہیے، اور ایسے گندگی اشلیل حرکت کرنے والوں کو اریسٹ کیا جائے اور پبلک پلیسز کو کلین صاف کیا جائے، جسے ہمارے فیملیز، ہمارے بزرگ وہاں پہ جا کر اپنا وقت بتا سکیں. تو آج کا ایجنڈا یہی تھا کہ دہیج لعنت ہے، اور غریب و مستحق لوگوں کی مدد کرنا ہے، ہمارے بچوں کے پروٹیکشن کرنا ہے، ہماری ماں بہنوں کی پروٹیکشن کرنا ہے. اسی لیے ہم لوگ یہ تحریک اسٹارٹ کرے سر. آپ تمام لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ دعا کیجئے ہمارے لیے اور وہ غریب ماں باپ کے لیے، اور ایک مدد کا ایک ذریعہ بنیے سب کے لیے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج مسلم چوک پہ میں مولانا شیخ سلیم الدین نظامی صدر گلبرگہ سنی امام ایسوسیشن سراج شابدی اور ان کی ٹیم اور ہماری ایسوسیشن کے علماء اکرام نے ایک مہم جو ہم نے شروع کی ہے، یہ نوجوان بچوں نے شروع کی ہے، آج اس کو ایک تیزی دینے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے تھے. وہ مہم یہ ہے کہ جہیز ایک لعنت ہے اور اس کے خلاف ہم کو اٹھ کھڑے ہو جانا ہے، اور یہ ایک اویئرنیس پروگرام لانا ہے. اس معاملے میں ہم نے جو ہمارے آفیشیل ادارے ہیں جیسے دفتر قضات ہے، وقف بورڈ ہے، اور اس کے علاوہ پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، ان سے ہم نے یہاں پر ڈیمانڈ کی ہے کہ وہ اس کے لیے پہلے اپنے اداروں سے سب سے پہلے آگے بڑھ کر یہ مہم کو ہمارے آگے بڑھائیں. کیونکہ اگر دفتر قضات اس معاملے میں جہیز کے معاملے میں آفیشیلی ہو کے اور وہ خود بیداری لانے کی کوشش کریں گے تو کافی حد تک ہم جہیز کی لعنت کو روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اسی طرح وقف ادارہ ہے، وقف ادارہ صرف جیسے کہ بار بار یہاں پر یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ زمینات کے پیچھے ہی لگے ہوئے ہیں اور زمینات کے تحفظ کی بات کیے جا رہے ہیں، جبکہ اس سے بڑا حساس مسئلہ ہمارے سامنے ہماری بچیوں کا ہے. اگر عزت ہے تو دولت ہے، اگر گھروں کی عزت ہی چلے جائے گی تو دولت لے کر اور یہ پوری ترقی لے کر ہمیں کوئی معاملہ فائدہ نہیں ہے. تو ہمارے گھروں کی عزت ہماری بچیوں سے ہے، اس لیے ان بچیوں کی پروٹیکشن کے لیے اور ان کی حفاظت کے لیے جو بہتر سے بہتر اقدامات وہ کر سکتے ہیں اس معاملے میں کریں. اور پولیس ڈپارٹمنٹ سے بھی ہم نے یہاں پر بالخصوص گزارش کی ہے، درخواست کی ہے کہ وہ اس معاملے میں آفیشیل اداروں سے اپنی جانب سے بھی وہ اپنے دباؤ ڈالے کہ وہ اس طرف ذرا توجہ دیں. اور ہمارا جو آج کا مومنٹ تھا اور جو نوجوان بچے یہاں پر آئے تھے، یہ ہمارے جو جذبات تھے ان جذباتوں کو ان آفیشیل اداروں تک پہنچانے کی وہ کوشش کریں. تو میں پھر سے ایک مرتبہ پوری سوشل میڈیا کا اور پولیس ڈپارٹمنٹ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارا بخوبی ساتھ دیا، اور اس کی وجہ سے آج یہ ہمارا جو مومنٹ تھا یہ بڑا ہی کامیاب سے کامیاب تر رہا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کو نظر بد سے بچائے اور اس کو کامیابی کی طرف رواں دواں فرمائے. آمین. خرچی کرنے والوں کو شیطان کا بھائی کہا گیا. تو اسلام کا جو تصور ہے نکاح کا بالکل سادہ ہے. جو کنسپٹ ہے اسلام میں نکاح کا کہ دو یہ دلہا دلہن ہے، دو گواہ ہیں، وکیل ہیں، ان کے سرپرست ہیں، والدین ہیں، گارڈینس ہیں، خطبہ نکاح ہوا، ایجاب و قبول ہوا، اور نکاح کے اعلان کے طور پر اپنی حیثیت کے مطابق ولیمہ کرنا، یہی اسلام کا نکاح کا کنسپٹ ہے، یہی تصور ہے. اس سے جہیز کی لعنت کو روکنا ہے. ہندوستان کی ایک عظیم دینی درسگاہ ہے الجامعۃ الاشرفیہ،
उसी से फतवा पूछा गया था मुफ्ती साहब से दारुल में कि जहेज मांग कर लेना कैसा है, मांग कर जहेज लेना, डिमांड करना कैसा है। तो जवाब दिया गया कि तो वो एक रिश्वत की तरह है, एक रिश्वत की तरह है, और इस्लाम में रिश्वत लेना देना दोनों हराम है, दोनों नाजायज़ है। तो डायरेक्ट ये बात कि जहेज लेना इस्लाम में हराम है। अगर मांग कर जहेज लिया जा रहा है तो ये हराम है। तो इस लानत को भी रोकना है, जहेज को रोकना है।